हाई कोर्ट के जजेस ने यह आवाज बुलंद की है, दोस्त और धमकियों से डराया जा रहा है। फैसले अब ऐवान में नहीं मैदान में होंगे। इलेक्शन कमीशन में कोई दमखम ही नहीं रहा। दूसरी सियासी जमातों से भी 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन के नतायज को मुस्तरद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। के इलेक्शन में जो अवाम की हक राय दही पे डाका डाला गया था, 2024 में एक बार फिर अवाम की हक राय दही पर शबखून मारा गया है। हमने फैसला किया था कि हम इस इलेक्शन के नतायज को तस्लीम नहीं करेंगे और इनके नतायज को मुस्तरद करते हैं। ये अवाम की नुमाइंदा कम और एस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदा ज़्यादा है। हमें अवाम की तरफ जाना होगा, अवाम को एतमाद में लेना होगा ताकि वो अपने वोट के हक़ के लिए मुत्तहिद हो सके, उनकी सफ़ों में वहदत आ सके और वो इस काबिल हो सके कि वो अपने वोट को तहफ़्फ़ुज़ दे सकें और अपने हक़ राय दही उसको महफूज कर सके। ये एक वाज़ेह मौक़िफ़ है हमारा और इस मौक़िफ़ की तरफ हमने आगे बढ़ने का फ़ैसला किया है। चुनांचे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह ताला की फ़ज़ल और उसकी ताईद के साथ हम 25 अप्रैल को बलोचिस्तान से इस तहरीक का आगाज़ करेंगे और इन इज्तिमाआत को हम अवामी असम्बली का नाम देंगे। 25 अप्रैल को बलोचिस्तान में पशीन के मकाम पर बहुत बड़ा जलसा किया जाएगा जिसमें बलोचिस्तान के अवाम शरीक होंगे। इसी तरीके से 2 मई को कराची में बहुत बड़ा अवामी असम्बली का इनेकाद होगा और सिंध के अवाम उसमें शरीक होंगे। हमारी तीसरी अवामी असम्बली पेशावर में होगी और 9 मई को उसका इनेकाद होगा जिसमें सूबा खैबर पख्तूनख्वा के तमाम लोगों को दावत दी जाएगी और उस अवामी असम्बली में वो शिरकत करेंगे। उसके बाद हम लाहौर के लिए तारीख़ का तयन करेंगे जहाँ पर पूरे मुल्क को उसमें शमूलियत की और शिरकत की दावत दी जाएगी और एक बहुत बड़ा एक अवामी सैलाब वो अपनी असम्बली का इनेकाद करेगा। हम इस हवाले से दूसरी सियासी जमातों से भी राब्ता कर रहे हैं ताकि अवाम की एक मुत्तफ़िक़ा और मुत्तहिदा सफ़ वो उसको ज़िंदा किया जा सके, उसको मुनज़्ज़म किया जा सके। तो इस हवाले से हम इस शेड्यूल का ऐलान कर रहे हैं और इंशाअल्लाह हमारे कारकुन, हमारी तंजीमें, हर सूबे की और मातहत तंजीमें इनको कामयाब बनाने के लिए फ़ौरन हरकत में आएंगी। क्या मसला है आखिर कि जहाँ इलेक्शन कमीशन बेबस रहा है और उसको एक नतीजा भी मुरतब करने की इजाज़त नहीं है और इदारों की तरफ से जो नतायज भेजे जाते हैं, आज इलेक्शन कमीशन में कोई दमखम ही नहीं रह गया है। हमारी सिविल ब्यूरोक्रेसी उसमें तो जो मुदाखलत हो रही है और जो उनके आईनी और कानूनी इख्तियारात हैं उसमें भी खुफिया इदारे और एजेंसियां मुदाखलत कर रही हैं जिसमें एहतजाज करने का कोई दमखम ही नहीं रहा है। पहली मरतबा आज हाई कोर्ट के जजेस ने यह आवाज़ बुलंद की है कि हमारे मामलात में भी मुदाखलत की जा रही है, हमें दोस्त और धमकियों से डराया जा रहा है और इस प्रेशर में हम लोगों को इंसाफ नहीं दे सकते। वो पाकिस्तान के इस वक्त के वज़ीर दिफा जनाब ख्वाजा आसिफ साहब हैं जो बरमला उन वाक़यात का जिक्र कर रहे हैं कि किस तरह मुक़्तदरा ने इंतखाबात के मामले में मुदाखलत की, उसके नतायज को तब्दील किया और किस तरीके से इसको इलेक्शन के निज़ाम को, उसके नतायज को मुनज़्ज़म किया अपने मर्ज़ी के साथ, अवाम की मर्ज़ी के ख़िलाफ़। जो ज़िमनी इलेक्शन का शेड्यूल आया है, इस ज़िमनी इलेक्शन का बाइकआउट किया जाएगा। जमीयत उलमा इस्लाम का कोई रुकन ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेगा और इस हवाले से ये बात वाज़ेह रहे कि हम ज़िमनी इलेक्शन चूँकि उसी इलेक्शन का तसलसल है और हमें पिछले नताइज पर एतमाद नहीं, हम किस तरह से ज़िमनी हल्कों में कोई इंसाफ की तवक्को रख सकते हैं। हम फिर एक बार
مقتدرہ کا کھیل کا نشانہ بنیں گے اور اس طریقے سے عوام کی حق رائے دہی کے ساتھ کھلواڑ کیا جائے گا، یہ بات کسی قدر ہمیں قابل قبول نہیں۔ انشاءاللہ العزیز رمضان المبارک کے بعد تحریک چلے گی، فیصلے اب ایوان میں نہیں میدان میں ہوں گے۔ اب مقتدرہ کی اسمبلی نہیں چلے گی، عوامی اسمبلی چلے گی، اور اس حوالے سے بھرپور عوامی جدوجہد کا آغاز کیا جائے گا۔ ہم اللہ سے مدد کی درخواست کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اس مقصد میں کامیابیاں عطا کریں اور پاکستان کو ایک پرامن اور ایک اسلامی فلاحی ریاست کی صورت میں ہمیں دکھائے۔ میں اس بات کی وضاحت کر دینا چاہتا ہوں کہ ہماری جدوجہد وہ پرامن ہوگی، آئین اور قانون کے دائرے میں ہوگی، اور کسی قسم کا تشدد کا عنصر ہماری تحریک میں نہیں ہوگا۔ عوام کو حق پہنچتا ہے کہ وہ ملک میں احتجاج کریں اور اپنی رائے سے دنیا کو آگاہ کریں۔ آج عالمی دنیا بھی ہمارے الیکشن پر سوالات اٹھا رہی ہے، ہمارے انتخابات پر وہ اعتماد کا اظہار نہیں کر رہے، کوئی ہچکچا رہے ہیں، کوئی کسی قدر اظہار رائے کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اس الیکشن کے نتائج پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ اس حوالے سے ہمارا موقف بالکل حقیقت پر مبنی، خود اعتمادی سے بھرپور، اور انشاءاللہ کامیابی کے منزل سے ہمکنار ہونے کے لیے آگے بڑھے گا۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی مولانا فضل الرحمان کی انتہائی جذباتی گفتگو، اور وہی کچھ جو پہلے بھی بارہا کہہ چکے ہیں، مولانا فضل الرحمان کہہ چکے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کہہ چکی ہے، پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کہہ چکی ہے، لیکن مولانا نے تو باقاعدہ طور پر اعلان جنگ کر دیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کا اپنی پریس کانفرنس کے اندر کہنا تھا کہ میں نے اب آنے والے دنوں میں ملک گیر احتجاج کرنا ہے، اور پورے ملک کو احتجاج کا حصہ بنانے کا اعلان کر دیا ہے۔ ناظرین کرام، مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ یہ احتجاج خیبر سے لے کے کراچی تک ہوگا، اور جب لاہور کا جلسہ ہوگا، جب لاہور میں ہم لوگ اکٹھے ہوں گے تو پورا ملک اس احتجاج میں انشاءاللہ تبارک و تعالی شریک ہوگا۔ چونکہ یہ جو انتخابات ہوئے ہیں، حالیہ انتخابات، 8 فروری کے انتخابات، اس میں دھاندلی نہیں بلکہ بہت بڑے پیمانے پر دھاندلا ہوا ہے، اور اس دھاندلے کے نتیجے میں ہمیں جو سیٹیں ملنی چاہیے تھی وہ سیٹیں ہم سے چھین لی گئی ہیں۔ ناظرین کرام، مولانا فضل الرحمان نے نہ صرف اپنی پارٹی کا اعلان کیا بلکہ دیگر سیاسی پارٹیوں کو بھی اس میں شرکت کی دعوت دی، اور جو آج کل سب سے بڑا موضوع زیر بحث ہے وہ ہے جی ججز کا خط، جو 6 معزز ججز نے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے خط لکھا ہے۔ اس خط میں انہوں نے تمام تر تحفظات کا ذکر کیا ہے کہ ان پر کس طرح پریشر ڈالا گیا۔ ایک تو عمران خان کے کیس کا بھی تذکرہ کیا گیا اس کے کسی پہلو میں، کہ ٹیرین وائٹ کا جو کیس تھا اس حوالے سے کچھ ججز اس پہ متفق تھے، کچھ نہیں تھے، کچھ کے نزدیک وہ کیس بنتا ہی نہیں تھا۔ بہرحال یہ معاملہ بڑی سنگینی کی طرف جا رہا ہے، اور اب تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی اس پر باقاعدہ ایکشن لے لیا، سپریم کورٹ نے اس پر اجلاس طلب کر لیا۔ اب دیکھتے ہیں یہ معاملہ کس طرف بڑھتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ چینل پر جو نئے، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔